अस्सलाम वालेकुम जी। दुनिया भर में आसाबी मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। आसाबी दर्द का शिकार बहुत सारे लोग होते हैं। ख़ास तौर पे उम्र के साथ साथ आपके आसाब कमज़ोर हो जाते हैं, नर्वस सिस्टम वीक हो जाता है, आपके हाथ पांव टांगें सुन्न होना शुरू हो जाती हैं, कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है और आसाब की कमज़ोरी आपकी सेहत पे बहुत ही बुरा असर डालती है। आज मेरा मकसद ये है कि आपके साथ इंतहाई वाज़ेह और इन्फॉर्मेटिव चीज़ शेयर करूं जो ग़िज़ाई सप्लीमेंट और जड़ी बूटियों की शक्ल में आपके एसाब को मरम्मत कर सकती है, आपके नर्व्स को बेहतर कर सकती है और नर्व्स की वजह से जो अलामात आती हैं उनको ठीक कर सकती है। आसाबी दर्द, नर्व पेन उम्र के साथ साथ भी हो सकता है और भी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, जिनमें शुगर का होना सबसे बड़ी वजह है। फिर जिस्मानी चोट या ज़ख़म आपके नर्व्स को नुकसान पहुंचा सकते हैं। कुछ दवाएं ऐसी हैं जो आपके आसाब को, आपके नर्व्स को नुकसान पहुंचाती हैं। फिर जहरीले मादे जिनमें अल्कोहल है आपके आसाब को नुकसान देते हैं। फिर लाइम डिजीज़ होती है, फाइब्रोमाइल्जिया जैसी बीमारियां भी आपको आसाबी दर्द के अंदर मुब्तला कर सकती हैं। फिर विटामिन बी की कमी भी एक रीज़न हो सकती है। कुछ ऑटोइम्यून बीमारियां भी होती हैं जिनकी वजह से आपको आसाबी पेन या नर्व्स का दर्द होता है, लेकिन इन सारी चीज़ों को आप बेहतर बना सकते हैं सप्लीमेंट से और डाइट से। आपके जिस्म के बहुत से आसाब एक चीज़ से ढके होते हैं। नर्व्स की हम बात कर रहे हैं, एक शीट होती है उनके ऊपर जिसे माइलिन शीट कहते हैं। माइलिन एक चर्बीदार सफ़ेद हिफाजती तय या मादा है जो आपके नर्व्स को लपेट के रखता है। ये एक बरकी इंसुलेटर के तौर पे काम करता है जिससे आसाब सिग्नल देते हैं तेज़ी से और मौसर तरीके से, और इसी इंसुलेशन की वजह से दिमाग तेज़ रफ्तारी से इशारे भेजता है जिससे आपके उज़लात, आज़ा और निज़ाम सही तरीके से काम करता है। याद रखिएगा, पट्ठे भी सही तरीके से काम तभी करेंगे। अब पट्ठों की कमज़ोरी जब हो जाती है, अगर आसाब जो उनको सप्लाई कर रहे हैं, नर्व्स जो उनको सप्लाई कर रहे हैं वो वीक हो गए हैं, तब आपके पट्ठे भी कमज़ोर हो सकते हैं। तो जब माइलिन शीट सेहतमंद नहीं होगी, नर्व्स की जो कवरिंग है वो सेहतमंद नहीं रहेगी, तो दिमाग और जिस्म के दरमियान जो राबता है वो मौसर और हमवार नहीं रहेगा। जब माइलिन शीट को नुकसान पहुंचता है तब बहुत सी न्यूरोपैथी की हालतें जाहिर होने लगती हैं। फिर आपको आसाबी दर्द होने लगता है, खारिश हो सकती है, सुन्न होते हैं हाथ पांव, झुंझुनाहट जैसा एहसास होता है, जलन होती है हाथों पैरों में, पांव जलते हैं, तेज़ छुरी के काटने जैसा दर्द हो सकता है। ये सब अलामात आपके आसाब की वजह से होती हैं। अब इसको ठीक कैसे करना है? पहली चीज़ है जी हल्दी। हल्दी में मौजूद करकुमिन एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, दर्द कम करने और सोजिश कम करने की सलाहियत रखता है। हल्दी जिस्म को फ्री रेडिकल से बचाती है और हाथों और पैरों में फैलने वाली न्यूरोपैथी की अलामात को कम करने में मदद देती है। ये शुगर के निज़ाम को, आपके दिल की सेहत को और ऑस्टियोआर्थराइटिस को भी हेल्प देती है, यानी कि जोड़ों के दर्द में भी मुफीद है। हल्दी को बेहतर जज़ब करने के लिए उसे काली मिर्च के साथ लेना चाहिए, क्योंकि काली मिर्च में पाइपरीन नामी कंपाउंड होता है और पाइपरीन जिस्म में करकुमिन के जज़ब होने को बढ़ा देता है। करकुमिन हल्दी के अंदर पाया जाता है। हल्दी को हल्की आंच पे पकाना या सेहतमंद चर्बी के साथ इसको यूज़ करना भी इसकी बायो अवेलेबिलिटी को बढ़ाता है। तहकीक से पता चलता है कि रोज़ाना 500 से लेकर 1500 मिलीग्राम के दरमियान इसकी खुराक आपको फ़ायदा दे सकती है। अब नेक्स्ट चीज़ है यहाँ पे जी विटामिन बी। आपके मरकज़ी नर्वस सिस्टम की सेहत के लिए, फ़ालियत के लिए ज़रूरी है। विटामिन B6 आपके नर्व्स को सेहतमंद रखता है। आपने देखा होगा अक्सर कार्पल टनल सिंड्रोम के जो मरीज हैं उनको तजवीज़ किया जाता है कलाई के इर्द गिर्द बाज़-औक़ात जब आपके असाब में सोजिश हो जाती है, जिससे झंझनाहट, दर्द, सुन्न होना, आपके हाथ के पट्टों के अंदर खिंचाव और जलन, ये चीज़ें आपको महसूस होती हैं, तो अमूमन विटामिन B6 तजवीज़ किया जाता है, वो आपको फ़ायदा देता है। और साथ में विटामिन B12 भी आपके नर्व्स की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। फिर एक बी कम्प्लेक्स की फैमिली का ही एक विटामिन है जिसे विटामिन B1 कहा जाता है, जिसे थायमिन भी कहते हैं।
یہ بے چینی کو کم کرتا ہے، اعصابی جلن کو سکون دیتا ہے، اور وائٹامن B3 آپ کے دماغ کے اندر ایسے کیمیکل پیدا کرتا ہے جو آپ کے اعصاب کو پرسکون بناتے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ یہ تو سمجھ چکے ہوں گے کہ وائٹامن B6 بھی ضروری ہے، B12 بھی ضروری ہے، B1 B3، تو اس لیے B کمپلیکس کا ایک اچھا سپلیمنٹ لینا آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے، آپ کی نروس ہیلتھ کو، نروس سسٹم کو، اعصابی درد کو بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہے۔ پھر اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جو عموماً فش آئل میں، اخروٹ میں، چیا سیڈ میں، فلیکس سیڈ میں پایا جاتا ہے، یہ بھی آپ کے نروز کی حفاظت کرتا ہے۔ اومیگا 3 آپ کے اعصاب کو نقصان سے بچاتا ہے، ان کو دوبارہ نشو و نما دیتا ہے۔ جب اعصاب، نروز حادثے یا چوٹ کی وجہ سے خراب ہو جاتے ہیں تو ایسی علامات آتی ہیں جیسے پٹھوں کے اندر، جیسے کہ درد ہے، کمزوری ہے، حتیٰ کہ پٹھے آپ کے مفلوج بھی ہو سکتے ہیں۔ تب اومیگا 3 فیٹی ایسڈ نیوروپیتھی کی جو رفتار ہے اس کو سست کرتا ہے اور نروز کی گروتھ میں مدد کرتا ہے۔ اس کی ڈوز کتنی ہونی چاہیے؟ تجویز کردہ جو روزانہ کی ڈوز ہے 1000 سے لے کے 3000 ملی گرام کے درمیان اومیگا 3 فیٹی ایسڈ آپ لے سکتے ہیں سپلیمنٹ اگر لینا چاہیں، ادروائز جو ڈائٹ بتائی ہے وہ بھی ساتھ میں یوز کیجئے۔ ایک اور اہم وائٹامن ہے جی وائٹامن ڈی۔ اس کے جسم کے اندر بہت سارے رول ہیں، یہ ہڈیوں کو مضبوط بھی کرتا ہے، آپ کے امیون سسٹم کو بھی بہتر کرتا ہے، آپ کی برین ہیلتھ کے لیے، آپ کے نروس سسٹم کے لیے بھی فائدہ مند ہے، یہ انسولین کی سطح کو بھی برقرار رکھتا ہے۔ وائٹامن ڈی پھیپھڑوں کے کام کے لیے، آپ کے دل کی سپورٹ کے لیے بھی ضروری ہے اور امیون سسٹم کو مضبوط بناتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ سوزش کو کم کرتا ہے۔ تو وائٹامن ڈی کا سپلیمنٹ ساتھ میں لیجئے روزانہ 1000 سے لے کے 2000 انٹرنیشنل یونٹ۔ اب جی ایک اور چیز آپ کو بتانے لگا ہوں، ایپل سائڈر ونیگر، سیب کا سرکہ اعصاب کو سپورٹ کرتا ہے، اعصاب کے درد سے جو منسلک سوزش ہے اس کو کم کرتا ہے، یہ آپ کے جگر کے نظام کو بھی درست کرتا ہے، جگر کو ڈیٹاکس کرتا ہے۔ اس کے علاوہ سیب کا سرکہ خون میں شوگر کی سطح کو کنٹرول کرتا ہے۔ 1 چمچ کو پانی کے گلاس میں صبح حل کر کے آپ خالی پیٹ لے لیں۔ تازہ لیموں کا رس شامل کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اضافی اینٹی آکسیڈنٹس آپ کو ساتھ میں مل جائیں گے۔ پھر ایک چیز ہے، ایک سپلیمنٹ ہے الفا لیپوئک ایسڈ، الگ سے بھی میں نے اس کے اوپر ایک ویڈیو بنائی تھی، یہ ایک قدرتی مرکب ہے جو طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ ہے، یہ ہمارے خلیوں کے مائٹوکانڈریا میں پیدا ہوتا ہے اور کچھ غذاؤں اور سپلیمنٹ کی صورت میں بھی دستیاب ہے۔ تحقیق سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ الفا لیپوئک ایسڈ انسولین کی ریزسٹنس کو کم کرتا ہے، خون میں شوگر کو کنٹرول کرتا ہے، آپ کے نروز کو صحت بخشتا ہے اور شوگر سے متعلق جو ریٹینوپیتھی یا نیوروپیتھی ہوتی ہے اس کے خطرے کو کم کرتا ہے۔ اس کی خوراک 600 سے لے کے 1800 ملی گرام تک ہے۔ پھر میگنیشیم آپ نے سنا ہوگا، پٹھوں کے درد اور تناؤ کو کم کرنے کے لیے جانا جاتا ہے، لیکن یہ اعصابی درد میں بھی فائدہ دیتا ہے۔ میگنیشیم جسم میں سینکڑوں میٹابولک پروسیسز کو سپورٹ کرتا ہے، یہ ٹائپ 2 شوگر کے مریضوں کو ہیلپ دیتا ہے، بلڈ پریشر کو کم کرتا ہے، اینٹی سوزش ہے، انسولین کی ریزسٹنس کو کم کرتا ہے، پٹھوں کو سکون دیتا ہے، جھنجھناہٹ کو کم کرتا ہے، گہری نیند لے کے آتا ہے۔ اس کی ڈوز 300 سے لے کے 600 ملی گرام کے درمیان آپ لے سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ جی آپ کے نروز کی ہیلتھ کے لیے جتنی انفارمیشن میں نے آپ کو دی ہیں آپ ان کو مناسب طریقے سے استعمال کریں گے، اپنی زندگی کو صحت مند بنانے کے لیے لائف سٹائل کے اندر، ڈائٹ کے اندر ان چیزوں کو شامل کریں گے جو ہم نے ڈسکس کی، اور سپلیمنٹس اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے ساتھ میں ایڈ کریں گے تو بہت ہی تیز اور اچھے ریزلٹس آپ کو ملیں گے۔ ملتے ہیں اس طرح کی اگلی کسی انفارمیٹیو ویڈیو کے اندر، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔